अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सुनो विद जावेद अख्तर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जावेद अख्तर। नाजरीन, आपने जहाज़ उड़ाते हुए इंसान देखे होंगे, आपने बम चलाते हुए इंसान देखे होंगे, जंगों में एक दूसरे को मरते और मारते हुए इंसान देखे होंगे, लेकिन वो इंसान नहीं देखा होगा जो रोज़ अपनी लफ्जी गोलाबारी से पाकिस्तान को कभी कश्मीर, कभी पंजाब, कभी सिंध, राजस्थान के बॉर्डर से रोज़ फतह करता हुआ नज़र आता है। आपने सर्कस में करतब दिखाते मुख्तलिफ किस्म के जानवर देखे होंगे, रस्सी के ऊपर साइकिल चलाता बंदर देखा होगा, फाल निकालते हुए तोता देखा होगा, फन फैलाए सांप देखा होगा, लेकिन वो गधा नहीं देखा होगा जिसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। जरिए मुआश की खातिर दर दर भटकते इंसान को देखा होगा, उसे मुख्तलिफ किस्म के काम करते हुए देखा होगा, लेकिन इस पेट की आग बुझाने के लिए मुंह से गोबर निकालने वाले इंसान को कभी नहीं देखा होगा। छी, गोबर, और वो भी मुंह से। जी हाँ, मैंने कुछ गलत नहीं कहा, सब कुछ मैंने अपने होश आवाज और मुकल्लम खुद कहा है, क्योंकि ये इंसान हर सेकंड, मिनट, दिन रात और बीते महीनों और साल से बस यही एक काम करके अपने पापी पेट की भूख मिटाता चला आ रहा है। कम ऑन, अब इसके लिए आपने उदास नहीं होना, परेशान नहीं होना। मैं आपको कोई किसी नावल की स्टोरी या ड्रामे या किसी दुखी फिल्म की कहानी नहीं सुना रहा, ये एक हकीकत है। जी जनाब, हम बात कर रहे हैं पड़ोसी मुल्क के एक नाम नहाद मेजर जो अपने आप को फौजी फिर उसके बाद मेजर कहलाना पसंद करता है। हालांकि उसकी अपनी फौज ने पाकिस्तान, अफगानिस्तान, श्रीलंका, बर्मा, किसी और मुल्क की फौज ने नहीं, उसकी अपनी फौज ने उसे ठीक कुछ ही सालों के बाद धक्का मुक्की करके, धक्के देकर, मुक्के मारकर अपनी फौज से, अपने इदारे से उस गंदे अंडे और उस गंदी मछली की तरह जो पूरे तालाब को गंदा करती है से निकाल बाहर किया। जनाब, इसकी अब जॉब चलेगी, अब खाए कहाँ से? खाने के लिए तो कमाना पड़ता है, और आपका जरिए मुआश छिन जाए तो फिर आपको पता चलता है कि अब मुझे क्या कुछ करना पड़ेगा। और इसका बाप कोई मुगल बादशाह तो था नहीं जो इसके लिए ढेर सारे हीरे जवाहरात छोड़कर जाता और ये उनको बेच बेच के कम से कम अपना पेट ही भरता रहता। तो ये भागा भागा एक टीवी चैनल के पास पहुंचा और उनको अपना नाम गौरव आर्य बताया। उनको ये मुख्तलिफ नहीं लगा। इस नाम के बहुत से लोग इंडिया में हर जगह धक्के खाते हुए आपको नजर आएंगे। फिर इसने उनको पेशकश की कि आप मुझे जॉब दे दें, मैं आपको टीवी के ऊपर गौरव आर्य से गोबर आर्य बन के दिखाऊंगा। मैं आपके नाजरीन को मुंह से बराह रास्त गोबर कैसे निकालती है वो निकाल के दिखाऊंगा। यहाँ पे टीवी चैनल वालों को कुछ मुख्तलिफ लगा तो उन्होंने इसको जॉब पे रख लिया। जनाब, वो दिन है और आज का दिन है। पाकिस्तान, उम्मत मुसलमान और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर बसने वाले मुसलमानों, इंडिया के अंदर बसने वाले मुसलमानों के बारे में इसने मुंह से इतनी गोबर निकाली कि पूरे भारत को गोबर गोबर कर दिया। खुशी का मौका हो तो हर इंसान नाचता है, गाता है, खुशी अपनी हो या हमसाए की हो, भले जितनियां भी लड़ाई हो, बंदा खाली मुंह से ही एक मुबारकबाद ही दे देता है। लेकिन ये गधे की तरह, क्योंकि ये इसकी जॉब थी पहले दिन से, इसने अपने चैनल वालों से कहा था जब इसको जॉब मिली थी कि मैं आपको मुंह से गोबर निकाल के दिखाऊंगा, तो कोई भी मौका हो ये गधे की तरह ढींचू ढींचू करेगा और आपको दौलतियां मारने की कोशिश करेगा। अगर आप इसकी सुने तो बकौल इसके पाकिस्तान को फतह करने के लिए कोई लंबी चौड़ी फौज, हथियारों की जरूरत नहीं, सिर्फ 3 रफाइल, 2 अर्जुन टैंक और 4 फौजी काफी है। जैसे ही पाकिस्तान वाले रफाइल का नाम सुनेंगे, अर्जुन का नाम सुनेंगे, वो भागने को बस तैयार बैठे हैं, भाग जाएंगे और पाकिस्तान एक प्लेट में के अंदर भारत को बड़ी आसानी के साथ पड़ा हुआ मिल जाएगा। अरे भाई, पाकिस्तान किस बला का नाम है? आप कम से कम अपने बड़ों से ही पूछ लो जिनका वास्ता हमसे पड़ा था और अब वो इस दुनिया से निकल चुके हैं। वैसे जदीद पाकिस्तान और जदीद फौज तो आपने 27 फरवरी को खुद भी देख ली और पूरी दुनिया को भी दिखा दी, जब आप तो रात के अंधेरे में बस चुप करके आए और हमारे 2 कौवे और कुछ दरख्त गिराने के बाद चुप करके वापस निकल लिए। भाई, जंगें ऐसी होती हैं क्या? पाकिस्तान को ऐसे फतह करना है? अगर आपने इतनी बड़ी फौज सिर्फ हमारे कौवे और दरख्त गिराने के लिए बना के रखी है तो फिर ठू है आपके ऊपर। हमें देखें, हमने पूरा प्लान बनाया, आपको बताया कि हम आ रहे हैं, आप हमको कोई भी सरप्राइज नहीं दे सकते, हम आपको सरप्राइज देने के लिए बैठे हैं। इतने सालों से हमने किसी को भी नहीं पढ़ा, हमने सिर्फ आपको पढ़ा है, अपनी नस्ल को भी आपके लिए तैयार किया है। हम दुनिया की नज़र में फेल हो जाएं, हम दुनिया की नज़र में भूखे नंगे हो जाएं, हमारी मईशत क्रैश कर रही है और क्रैश कर जाए,
لیکن یقین رکھیے جب بات بھارت کی آتی ہے، جب بات انڈیا کی آتی ہے، تو کراچی سے لے کر افغانستان کے بارڈر تک پوری قوم آپ کو ایک نظر آئے گی، اور یہی آپ کی سب سے بڑی سمسیا ہے۔ آپ نے اتنے اربوں ڈالر پاکستان کے اندر خانہ جنگی کرانے میں، پاکستان کو کمزور کرنے میں اپنے ایجنٹوں کلبھوشن یادو جیسے لوگوں کو بھیج کر پوری کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن آپ اپنی اس کاوش کے اندر کامیاب نہیں ہو سکے۔ جناب، آپ پاکستان فتح کرنے کے خواب دیکھتے ہیں، لیکن آپ کی بہادری تو اتنی ہے، جیسے ہی پاکستان کے طیارے LOC کو کنٹرول کر کے انڈین مقبوضہ کشمیر میں داخل ہوئے تو آپ کے ریڈار کے اوپر بیٹھے ہوئے فوجیوں نے اپنے ہی ہیلی کاپٹر کو پاکستان کا ہیلی کاپٹر سمجھ کے اس کو نشانہ بنا دیا، اور اس کے اندر بیٹھے ہوئے 10 سے 12 جوانوں کو سوہا کر دیا۔ مسٹر گوبر آریہ، جس دن بھارت کو یہ لگے گا کہ اب پاکستان کے اندر دم خم نہیں رہا، وہ میڈیا کے اوپر آپ جیسے لوگوں کی مدد نہیں لے گا، وہ آپ جیسے لوگوں کے منہ سے گوبر نہیں نکلوائے گا، وہ اسی دن بنا سوچے سمجھے بارڈر، انٹرنیشنل بارڈر کراس کر کے پاکستان میں داخل ہو جائے گا۔ لیکن ہم پاکستانیوں کا یہ ایمان ہے کہ جب تک 7,97,097 مربع کلومیٹر کے اندر ایک بھی پاکستانی، ایک بھی مسلمان موجود ہوا، وہ آپ کے ان خوابوں کو کبھی پائے تکمیل تک نہیں پہنچنے دے گا، کیونکہ ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی ایک مشہور ضمانت کا وجود اس وقت بن گیا تھا جس دن اس خطہ ہندوستان کے اندر ایک پہلا شخص مسلمان ہوا تھا۔ آپ اپنے وی لاگ کے اندر ہمیشہ 1971 کی باتیں کرتے ہو۔ ٹھیک ہے، 1971 میں ہم آپ سے جنگ ہار گئے، لیکن یہ ہماری آپ کے ساتھ جنگ نہیں تھی، یہ ہماری آپس میں اپنی جنگ تھی، جو ہم اپنوں سے ہی ہار گئے، کیونکہ ہم نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہنا۔ لیکن اگر آپ جنگوں کی بات کرتے ہیں تو برائے کرم 1948 سے شروع کریں نا۔ آپ پاکستان کو کشمیر کا غاصب کہتے ہیں، لیکن پاکستان اس کشمیر کا غاصب کیسے بنا؟ پاکستان نے کشمیر کیسے لیا تھا آپ سے؟ یہ بھی تو بتائیں نا اپنی قوم کو۔ 1948 کی جنگ پاکستان نے آپ سے جیت کر کشمیر آپ سے لے لیا تھا۔ 1965 کی جنگ میں جب آپ لاہور کے جم خانہ کے اندر بیٹھ کر چائے پینے کے بڑے بڑے خواب دیکھ رہے تھے، اور آپ سوچ رہے تھے، آپ جیسے لوگ ہمیشہ ہر دور کے اندر پائے جاتے ہیں، تو جب وہ یہ خواب دیکھ رہے تھے کہ ہم بس جنگ شروع ہوئے گی اور جو ہے جناب شام کی جو چائے ہے وہ پاکستان کے شہر لاہور جم خانہ کے اندر بیٹھ کر پئیں گے، تو ہمیں تو کچھ ہوگا ہی نہیں۔ تو آپ نے 1965 میں کیا کیا؟ کوئی پاکستان کے بڑے شہر کے اوپر قبضہ کیا۔ آپ کی اتنی بڑی فوج تھی، اتنے بڑے آپ کے پاس ساز و سامان، جنگی ہتھیار تھے، آپ نے کچھ کیا؟ کچھ بھی نہیں کر سکے، اور انشاءاللہ قیامت تک آپ یہ 7,97,097 مربع کلومیٹر کے اندر موجود پاکستان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکیں گے۔ آج تو ہم پہلے کی نسبت اتنے مضبوط ہو چکے ہیں کہ آپ بس خام خیالی میں ہی سوچ سکتے ہیں ایسا۔ ہم آج کیا ہیں، اس کا ٹریلر تو ہم آپ کو 27 فروری 2019 کو بڑے اچھے طریقے سے دکھا چکے ہیں، جب آپ کے پرائم منسٹر مودی صاحب نے کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس رفائل ہوتا تو نتیجہ یقیناً کچھ اور ہوتا۔ تو صاحب اب تو آپ کے پاس رفائل آ گئے ہیں اور بڑے اچھی خاصی تعداد میں آ گئے ہیں، تو پھر اب آپ کو کسی نے روکا ہے؟ آؤ نہ کسی دن گڑ کھا کے۔ ہم ایک پرامن قوم ہے، لیکن اپنے اوپر حملہ آور ہونے والوں کو کبھی معاف نہیں کرتے۔ تم جو مرضی حاصل کر لو، چاند پہ پہنچ جاؤ، سورج پہ پہنچ جاؤ، کہکشاؤں کو فتح کر لو، آسمان پہ پہنچ جاؤ، لیکن کبھی بھی وہ دل اور دماغ، وہ جذبہ نہیں بنا سکتے جو قدرت نے ہم کو نوازے ہیں۔ صاحب، پرامن پڑوسیوں کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ رہیں، ایک دوسرے کو سچ دکھائیں، سچ بتائیں۔ جھوٹ کے اوپر کبھی بھی کوئی قوم کسی کو نہ ہی ڈرا سکتی ہے اور نہ ہی فتح کر سکتی ہے۔ تمہارا وہ چٹکلا سن کر تو مجھے قسم سے بہت ہی ہنسی آئی کہ انڈیا اپنا نام بدل رہا ہے، اور پاکستانی مجھے میسج کر رہے ہیں کہ انڈیا جلدی سے اپنا نام ہندوستان رکھ لے تاکہ ہم پاکستانی پاکستان کا نام بدل کر انڈیا رکھ لیں۔ ارے بھائی، انگریزوں کی غلامی اور نفرت میں بولا جانے والا لفظ انڈیا آپ لوگوں کو ہی مبارک ہو۔ ہمیں ہمارے بڑوں نے ایک بہت ہی خوبصورت ملک جس کا نام انہوں نے اس وقت پاکستان تجویز کیا تھا، پاک ملک، پاک جگہ، ہم اس کے اوپر ہی بہت خوش ہیں اور بڑے سکون کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ آپ ہمارے مسائل کے اوپر وی لاگ کرنا بند کریں، آپ منہ سے یہ گوبر نکالنا بند کریں۔ انڈیا کے اندر کیا کچھ ہے آپ اپنے لوگوں کو دکھائیں، آپ ان کو بتائیں کہ ہم بھی مسائل کا شکار ہیں، لیکن
आपके बकौल तो इंडिया तो एक सुपर पावर बन चुका है और पाकिस्तान बहुत दूर चला गया। ठीक है, हम बहुत दूर हैं, लेकिन जैसे भी हम सही हैं। आपको आपके कम से कम 700 से 800 चैनल को हमारे बारे में परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम इस बात पे भी खुश हैं कि अगर आप आखिरी मुंह से गोबर निकालने वाले शख्स हैं, फिर भी हम चलो आपकी बातें सुन के गुजारा कर लेंगे कि और कोई इंसान कोई शख्स इंडिया के अंदर आप जैसी गोबर निकालने वाला पैदा ना हो। हमें देखिए, हम अपने मसाइल के ऊपर अपने न्यूज़ चैनल में, अपनी फिल्मों में, अपने ड्रामों में अपने मसाइल के ऊपर बातें कर रहे हैं। आप लोग नफरत का प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं, अपने लोगों को पाकिस्तान के बारे में बदजन कर रहे हैं। आप कभी इसमें कामयाब नहीं होंगे, क्योंकि दुनिया देख रही है। मिलते हैं एक नई वीडियो, नए मौजू के साथ बहुत जल्द। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोस को शेयर ज़रूर कर दिया करें। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।